बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 62। इन्नल्लज़ीना नरम आमनू वल्लज़ीना हादू, दू को दो हरकत लंबा करेंगे। वन्नस्वारा, देखें वन दो हरकत, स्वाद मोटा है उस पर खड़ा ज़बर है दो हरकत, रॉ खड़ा है उस पर दो हरकत। वन्नस्वारा वस्साबिईन, सौद है। मन आमना बिल्लाहि, अल्लाह के नाम से पहले जेर है, बिल्लाहि बारीक है, वल यौमिल नरमी से, आखिरी, आखिर नहीं पढ़ना जैसे उर्दू में पढ़ते आखिरी। व आमिला, आमिला एक एक हरकत है, इसको उर्दू की तरह नहीं पढ़ेंगे। आमिला सालिहन व आमिला सालिहान, सौद देखें सौद है मोटा हरफ मुस्तालिया में से है। फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, रब्बिहिम नहीं पढ़ेंगे कभी भी हम, ये रा के ऊपर ज़बर आए तो रा पूरा पढ़ा जाता है रब्बिहिम। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। वइज़ अखज़ना, अखज़ में ज़ा नरम है, अखज़ना मीसा, जैसे हमने ये खौ पढ़ी है इसी तरह हमने सा पढ़ना है। वा व सा, ये तीन हर्फ हैं जिनको निस्रिया यानी नरम तरीन हर्फ कहा जाता है, इनके अंदर सीटी नहीं। मीसाक़कुम, मीसाक़कुम, कौफ दो नुक्तों वाला और डंडे वाला, क़ुम दोनों साथ साथ हैं, इनमें फ़र्क करना है। मीसाक़कुम व रफ़अना, फ़ौ लीन करेंगे, फ़ौक़कुमुत्तूर, वक्फ़ मुतलिका है रोक देंगे। खुज़ू, खुज़ू नहीं होगा, खुज़ू मा आतैनाकुम, मीम साकिन के बाद बा, यहाँ पे गुन्ना छुपा होता है। कुम बिकुव्वतिन वज़कुरू मा फीही, इसको कभी भी मा फीही यूँ नहीं होगा, मा फीही लअल्लकुम तत्तकून। सुम्मा तवल्लैतुम लैतुम मिन बादी, तीन तरह से है, तुम पे गुन्ना है, मिम पे इकलाब है, बादी ज़ालिक वक्फ़े जायज़ पे हम रुक जाएंगे। सुम्मा तवल्लैतुम मिन बादी ज़ालिक फलौला, लौ लीन आ गया हमारे पास, लौला फज़लुल्लाहि, अल्लाह के नाम से पहले ज़बर और पेश, लाम इसमें जलाली होगा यहाँ पेश है। अलैकुम व रहमतुहु, अब व रहमतुहु के अंदर देखें अक्सर हम उर्दू में जैसे पढ़ते हैं रहमत, रहमत, रहमतुहु हम कहते हैं व रहमतुहु, व रहमतुहु ये है। व रहमतुहु व रा पूरा है, रहमतुहु लकुंतुम मिनल खासिरीन, जानून आ गया, वक्त करते हुए हम इसको लंबा करके दराज कर देंगे। वलक़द, वलक़द ये गलती होती है हमेशा, यहाँ सिर्फ लाम ज़बर ला है, लाम अलिफ ज़बर ला नहीं है। वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ, ना तदौ नहीं पढ़ेंगे हम, ना तदौ मिनकुम फिस्सब्ति फ़कुलना, क़ाफ मोटा है, क़ाफ को मोटा पढ़ते पढ़ते अपने लाम को मोटा नहीं कर देना, फ़कुलना नहीं होगा, ये होगा फ़कुलना, क़ुल क़ाफ मोटा लाम बारीक, लहुम लहुम नहीं लहुम, कूनू दोनों दो दो हरकत है। किरादतन खासिइन, इसमें गलती होती है किरादतन, किरादतन ये है किरादतन एक एक हरकत। फजअलनाहा नकालन लिमा बैना, लीन आ गया, बैना नरमी से, यदई नरमी से, यदैहा वमा खल्फहा, वमौ लीन आ गया नरमी से मोड़ेंगे, वमौइज़तल लिलमुत्तक़ीन। वइज़ नरम, क़ाल मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाह, लाम इसमें जलाली अल्लाह के नाम से पहले ज़बर मोटा करके पढ़ेंगे पूर। यअमुरुकुम, या के ऊपर ज़बर है, अलिफ पर जज़म है,
الف پر جھٹکا آئے گا. یأمرکم ان تذبحوا بقرہ، بقرہ، قاف اور را موٹے ہیں، بقرہ. قالوا اتتخذنا ہزوا، قال اعوذ. اب اس لفظ کو غلط کرتے ہیں ہم، پڑھتے پڑھتے ہم کہتے ہیں اعوذ، اعوذ، آئین بیچ میں سے ختم کر دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں اعوذ. یہ لفظ ہے ا، حمزہ کے اوپر زبر آئے تو وہ ہوتا ہے ا، آئین کے اوپر آئے تو تھوڑی سی رگڑ کھاتا ہے، وہ کہتا ہے آ، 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 آ. حمزہ پیش او، آئین پیش او، او، او. تو یہاں دیکھیں الف اور آئین، الف زبر ا، آئین پیش و او، اعوذ. ہم اس کو یہ نہیں کہیں گے اعوذ، اعوذ نہیں، اعوذ باللہ، اللہ کے نام سے پہلے زیر ہے باریک، ان اکون من الجاہلین. قالوا ادع لنا، اد دال پہ کلکلا کیا ہے، ہلائی ہے، قالوا ادع لنا، لنا نہیں ہوگا، نا الف آ رہا ہے، ربک یبین لنا ما ہی، آپ نے رکنا ہے تو ما ہی، ورنہ ما ہی وقف مطلق ہے، یہاں پہ رکا بھی جاتا ہے. قال انہ یقول انہا بقرۃ، قاف موٹا را بھی، لا فارض ولا بکر اوان بین ذالک. اوان، اوان نہیں ہوگا، واؤ کے ساتھ الف ہے، اوان بین ذالک فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا، نام الف ہے، لنا ربک، ربک نہیں ہوگا، ربک یبین لنا ما لونها. وقف مطلق رکیں گے، رکنے کی صورت میں الف کا مکمل الف پڑھا جاتا ہے. قال انہ یقول انہا بقرۃ، صاد حرف مستعلیہ میں سے ہے، موٹا کر کے پڑھا جائے گا، صفراء، فاقی، قاف موٹا ہے، فاقی اللو، لو یہاں پہ لین ہو رہا ہے، لو پڑھا جائے گا، لو نہیں پڑھا جائے گا، لو نوحا یہ پڑھا جائے گا، لو نوحا. تسر الناظرین، تسر را پہ زور ہے، را کا نون پر زور ہے، نون کا یہاں غنہ ہوگا، نون مشدد ہے، پھر نون کے اوپر دو زبر کے برابر یعنی ایک الف ایک کھڑا زبر ہے. تسر الناظرین. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي ان البقرة، بقرہ لمبا نہیں ہوگا، بقرہ، بقرہ تشابہ علینا وإنا إن شاء اللہ. لام اسم جلال ہوا، اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے. لمہتدون. قال انہ یقول انہا بقرۃ لا ذلول تثی، سا پہ دیکھیں سیٹی نہیں آنی چاہیے، تثیر الارض ولا تسقی الحرث. حرث اگر ہم اس کو سیٹی کے ساتھ پڑھیں گے تو ہم کہیں گے ہرس، ہرس سیٹی ہی نہیں آنی چاہیے، ہرس. مسلمۃ، مسلمۃ اللہ، مسلمۃ اللہ نہیں، الف بھی ہے دو حرکت، مسلمۃ اللہ شیعت فیہا. قالوا الآن، قاف موٹا ہے، لام لام سے مل گیا، اس پہ کوئی موٹا پن نہیں آئے گا، آگے حمزہ ہے اور اس کے اوپر کھڑا زبر ہے. قالوا الآن جئت بالحق، قاف کو ہم پلٹ کے لائیں، جیسے بال کو گرائے دیوار پر وہ پلٹ کے آپ کی طرف آتی ہے، ہم
قاف کو حروف کلکلہ میں سے ہے، لیکن جب اس کے اوپر شد ہو اس کی اپنی شدت ہوگی، اور اس کے ساتھ روکنے پر جب یہ ساکن بنتا ہے تو کلکلہ ہوگا۔ بالحق فذبحوها وما كانوا كادوا يفعلون۔